बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। इलेक्शन अक्टूबर में भी नहीं होंगे, ये खबर मुझे मेरे ज़राए ने दी। मैंने आपको पहले भी कहा था कि मैं इस खबर पर कायम हूँ और जो जर्नलिज़म में मैंने जितनी भी सहाफ़त कर ली है, मेरा जो वसी तजर्बा है, उसकी बुनियाद पर मैं ये ख़बर ब्रेक कर रहा हूँ अपने ज़राए से मिलने वाली तस्दीक के बाद कि इलेक्शन अक्टूबर में नहीं होंगे। ये ख़बर मैंने आपको बहुत पहले भी दी थी और मैंने आपको तब भी कहा था कि जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है कि 14 मई को पंजाब में इलेक्शंस करवाए जाएं, ये इलेक्शन का ऑर्डर जो है ये कोई नहीं मानेगा। देखिए सर, इस पाकिस्तान में सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि जो इमरान खान की हुकूमत 3.5 साल हुकूमत थी, जो अपना टेन्योर तो कंप्लीट नहीं कर सकी। उसने 3.5 साल में जो किया, मौजूदा हुकूमत ये समझती है कि हमारे लिए 1.5 साल का जो टेन्योर था वो बहुत कम था। हम पाकिस्तान की मईशत को ठीक नहीं कर सके, हम पाकिस्तान के इकॉनमी के मामलात जो हैं वो बेहतर इसलिए नहीं कर सके क्योंकि इमरान खान ने IMF के साथ जो मुआहदे किए हुए थे, उन मुआहदों के बाद बड़े सख्त फैसले किए, बहुत सख्त शराइत थी जिनको तस्लीम किया। लिहाजा अब तक तो मुआशी हालात बेहतर नहीं हुआ। आप देख लें कि अब तक मुआशी हालात कहाँ पर हैं। महंगाई बिल्कुल आप समझ लें कि दुगनी हो गई है ना। आप देख लें कि लोगों के लिए 50,000 60,000 रुपया जो है वो अब कोई उसकी वैल्यू नहीं रही। तो महंगाई बहुत ज़्यादा हो गई है, हालात मज़ीद अबतर हो रहे हैं, मौशी हालात मज़ीद गमगीर हो रहे हैं, दिन ब दिन महंगाई बढ़ रही है, इन्फ्लेशन पॉवर्टी में इजाफ़ा हो रहा है, गुर्बत में इजाफ़ा हो रहा है, बेरोज़गारी में इजाफ़ा हो रहा है। तो सर इन हालात में इलेक्शंस नहीं होंगे क्योंकि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ ये समझती हैं कि अगर इलेक्शंस में जाएंगे तो आवाम वोट कास्ट नहीं करेंगे। ये मुस्लिम लीग नून के सियासी हलकों में तो ये बात ज़ेरे गर्दिश है और मेरी कुछ अरकान असम्बली से बात हुई नून लीग के, तो उन्होंने मुझे बताया कि इलेक्शंस में जाना बहुत बड़ी हमाकत है इन हालात में, क्योंकि अगर इन हालात में हम इलेक्शंस में गए तो इन हालात में अवाम हमारा कचुम्बर निकाल देंगे और जब वोट कास्ट करने की बारी आएगी तो भाजी जेड़े बैलेट बॉक्स है ने ना, उन्हां चों साडा कोई नहीं वोट निकलना, उन्हां चों साडा कोई वोट नहीं निकलना। आवाम ने जिन्हों वोट पाना है वो सानू पता किन्नू पाना है। तो इमरान खान के पास एक लेवल प्लेइंग फील्ड आ गई है कि वो खुलकर खेल सकते हैं इस हुकूमत की कारकर्दगी के ख़िलाफ़, लेकिन वो भी उस बुनियाद के ऊपर कि अगर उनके पास पीछे कोई ऑप्शन हो। उनके पास चूँकि कोई ऑप्शन नहीं है और चूँकि वो फ़ौज के साथ टक्कर ले चुके हैं, एस्टेब्लिशमेंट के साथ जो उन्होंने किया, जो 9 मई के वाक़यात हैं, उसके बाद इमरान खान साहब के पास कोई ऑप्शंस नहीं और उनके दरवाजे बंद हो चुके हैं। दूसरी खबर यह है कि जी निगरान हुकूमत जो अब बननी है, वफाक की असम्बली डिज़ोल्व होनी है, नेशनल असम्बली डिज़ोल्व होगी, प्रोविंशियल असम्बलीज डिज़ोल्व होनी है। और देखें कितनी बड़ी हमाकत है कि ऐसे लोगों को इक़्तिदार थमाया गया जिन लोगों ने मुल्क व कौम की तकदीर बदलनी थी, उन्होंने असम्बलियाँ तहलील कर दी। और सर उन्होंने पाकिस्तान के पॉलिटिकल निज़ाम को जितना नुकसान पहुंचाया, इमरान खान साहब और उनका जो टोला था, जो 40 चोरों का टोला जो उनके साथ रला हुआ था, जिन्होंने पंजाब और KPK की असम्बली डिज़ोल्व करवाई, इमरान खान साहब को वो कान में कहने वाले वो मियां असलम इकबाल साहब, वो फवाद चौधरी साहब जैसे लोग, और फिर उन्होंने कहा कि खान साहब असम्बली डिज़ोल्व करेंगे तो ये हुकूमत पर प्रेशर आ जाएगा, और फिर परवेज़ लाई की बेचारे की वजारत आला भी गई। तो इमरान खान साहब ने दरअसल पाकिस्तान के सियासी निज़ाम को जो नुकसान पहुंचाया उसका खमियाजा आज तक वो भुगत रहे हैं। अब वो जिस तरह भी भुगतेंगे वो तो भुगतना उन्होंने। निगरान हुकूमत जो बननी है, वफाक की नेशनल असम्बली जो डिज़ोल्व होनी है, उसके बाद प्रोविंशियल असम्बलीज़, बलूचिस्तान की सिंध की असम्बली डिज़ोल्व होनी है, तो सर फिर निगरान सेटअप ने आना है। अब ये कहा जा रहा है कि वो जो निगरान सेटअप है वो सियासी लोगों के ऊपर मुश्तमिल होगा। उसमें ना तो कोई टेक्नोक्रेट्स होंगे, ना कोई ब्यूरोक्रेट्स होंगे, ना कोई जजेस होंगे रिटायर्ड जजेस, ना कोई रिटायर्ड जर्नैल होंगे, क्योंकि ये समझते हैं पाकिस्तान के इदारे ताकतवर हल्के ये समझते हैं कि अब वो जो निगरान सेटअप है उसमें हम समझते हैं कि अब उन लोगों की गुंजाइश मौजूद नहीं है जो बार बार क्रिटिसाइज़ होते रहे। देखिए ना, हमने निगरान हुकूमत में जितनी भी निगरान हुकूमतें आई, हमने उनमें वसी तजर्बात के ज़रिए ये सारा कुछ करके देख लिया, उसका रिज़ल्ट हमें ज़ीरो मिला। हमने मीर हज़ार खान खोसू को निगरान वज़ीर-ए-आज़म बनाया, मियाँ मोहम्मद सुमरो को निगरान वज़ीर-ए-आज़म बनाया, बलकशेर मज़ारी को निगरान वज़ीर-ए-आज़म बनाया, हमने जस्टिस रिटायर्ड नासिरुल मुल्क साहब को निगरान वज़ीर-ए-आज़म बनाया। वो जस्टिस रिटायर्ड नासिरुल मुल्क साहब जो गिलानी साहब को
نااہل کرنے والے بینچ کے 10 رکنی لارجر بینچ کے سربراہ تھے. سپریم کورٹ نے جب گیلانی کو وزارت عظمیٰ کے منصب سے ہٹایا تو وہ جج صاحب جو ہیں وہ گیلانی کو نااہل کرنے والے بینچ کے سربراہ تھے اور سابق چیف جسٹس آف پاکستان رہے. تو سر ہم نے تجربات تو کر کے دیکھ لیے, لہٰذا اب یہ ڈیسائیڈ کیا جا رہا ہے کہ یہ جو نگران سیٹ اپ ہے یہ طویل ہوگا, یہ ان لوگوں کے اوپر مشتمل ہوگا جو لوگ پولیٹیکل ایکسپیرینس رکھتے ہیں, جن کے پاس کوئی سیاسی تجربہ ہے, اور جو لوگ سیاسی تجربے کی بنیاد پر ملک کو چلا سکتے ہیں اور ملک کو ڈیفالٹ سے نکال سکتے ہیں یا ملک کو معاشی ابتر حالات سے نکال سکتے ہیں, ان لوگوں کا تجربہ کیا جائے. اب ان لوگوں کے تجربے کے لیے ایک تو پہلی بات کہ اسحاق ڈار کا نام دیا گیا. میں سمجھتا ہوں کہ اسحاق ڈار سے ہٹ کر اگر آپ دیکھیں تو پاکستان میں جو پولیٹیکل انسرٹینٹی ہے, جو پولیٹیکل کرائسس ہے, اس میں سیاسی لوگوں کو شامل کرنا اب ایک ضد بن چکا ہے. وہ اس لیے کیونکہ لوگ سمجھتے ہیں, بہت سے لوگ سمجھتے ہیں, پولیٹیکل بھی اور اسٹیبلشمنٹ کے بھی اور طاقتور حلقے بھی یہ سمجھتے ہیں کہ نگران سیاسی سیٹ اپ وہ ہو جو ملک کو بھی آگے لے کر چلے, صرف اس کی ذمہ داری یہ نہ ہو کہ وہ اپنا ٹائم پورا کرے اور نکل جائے. اب دیکھیں نا, جب سے یہ اسمبلی ڈیزالو ہوئی پنجاب کی اور KPK کی, تو نگران سیٹ اپ جنوری سے لے کر آن ورڈ اب تک تو چل رہے ہیں. تو حالات آپ کے سامنے ہیں. محسن نقوی صاحب کو آپ کرٹیسائز کریں, ان کو آپ تنقید کی زد میں لائیں, ان کے مخالفوں کی بات کر رہا ہوں, لیکن وہ ایک اچھے چیف منسٹر ثابت ہوئے. انہوں نے بہت اچھے کام بھی کیے, انہوں نے پولیس ریفارمز بھی کی, انہوں نے پنجاب کے لیے بھی کام کیا, پنجاب میں انفراسٹرکچر کا جو ایک ڈھانچہ تھا اس کو بہتر کرنے کی کوشش کی. تو آپ تنقید کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے آپ کریں, لیکن یہ بات ہو رہی ہے کہ جب تک بھائی معاشی حالات بہتر نہیں ہو جاتے تب تک نگران سیٹ اپ جو ہے وہ طویل قیام کرے گا. اور یہ آج نہیں, کل نہیں, پرسوں نہیں, تو پھر کسی ایک دن جو ہے اس بات پر اتفاق رائے ہونا ہے, اور اتفاق رائے اس بنیاد پر ہو جانا ہے کہ جی اب جو نگران سیٹ اپ ہے وہ بیٹھے اور بیٹھ کر ملک کو چلائے, اور یہ ڈیسائیڈ ہو جائے گا کہ وہ واٹ ایور, مجھے نہیں پتا وہ کتنی دیر کے لیے ہوگا, 6 مہینے کے لیے, 1 سال کے لیے, لیکن سر الیکشنز تو 6 مہینے سے پہلے ہوتے نظر نہیں آ رہے جو حالات چاہ رہے ہیں. اور ہو سکتا ہے کہ یہ جو نگران سیٹ اپ ہے اس میں موجودہ وفاقی کابینہ کے بھی کچھ وزراء شامل ہوں. میں یہ بات مفروضوں کی بنیاد پر کہہ رہا ہوں, مجھے یہ کنفرم نہیں ہے, لیکن ہو سکتا ہے کہ اسحاق ڈار صاحب جو ہیں ان کو ان کے تجربے سے فائدہ حاصل کیا جائے. میں ان کو تنقید اس لیے نہیں ان پر تنقید کر رہا کیونکہ سر دیکھیں, میں تنقید کروں گا پھر بات دور تک جائے گی. بہت سے حکمران آئے, حق میں وقت آئے, بہت سے لوگوں پر ہم نے تنقید کی. موجودہ حکومت کی پرفارمنس کو کسی حد تک بہتر کہا جا سکتا ہے, 10% 20% کہا جا سکتا ہے, لیکن اس کو بھی یہ نہیں کہا جا سکتا کہ بہت اچھی ہے. تو جو کام کرنے والے ہیں وہ تو نہیں ہو سکے. انفارچونیٹلی جو عمران خان کی حکومت تھی اور موجودہ حکومت, اس میں اگر اب کمپیریزن کیا جائے تو کوئی ڈفرینس نہیں ہے. لیکن اب یہ جو بات ہو رہی ہے کہ نگران حکومت طویل قیام کرے گی, فیصلہ ہو چکا ہے, تو سر یہ فیصلہ طاقتور حلقوں کے ساتھ بیٹھ کر کیا جائے گا, اور اس کے بعد جب تمام سٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں لیا جائے گا تو یہی فیصلہ ہونا ہے کہ جب تک ملک کے معاشی حالات بہتر نہیں ہوتے تب تک الیکشنز امپاسبل ہیں, اور ہونا یہی ہے. ایٹ دی اینڈ فیصلہ یہی ہونا ہے, جو ادھر سے فیصلہ ہونا ہے وہی فیصلہ امپلیمنٹ ہونا ہے. اپنی رائے کا کومنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا. انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.